बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। लास्ट वीक में जो दो तीन वीडियो बनाई थी रोल ओवर वीक में, उसमें आपको बताया था, आपके गोश गुजार ये बात की थी कि रोल ओवर वीक का इम्पैक्ट जो है वो 3 दिन है टोटल रोल ओवर वीक के, और पहले 2 दिनों में काफी हद तक वो जो प्रेशर है वो निकल जाएगा, और लास्ट जो सेशन होगा रोल ओवर वीक का आखिरी जो दिन होगा वहां पे आप बाइंग देखेंगे। तो लास्ट का सेशन देख लें, अल्हम्दुलिल्लाह आपने बाइंग देखी, अच्छा सेशन था लास्ट वाला। उसके बाद एक दो चीजें और आपके गोश गुजार की थी। एक तो ये कि मुझे नहीं लगता कि पासदारान इनकलाब जो है वो और जो लीडरशिप है ईरान की, जो वजीर है उनके अब्बास अरागची साहब ले लें या दूसरे ले लें, मुझे नहीं लगता कि वो एक पेज पे हैं। अगर ऊपर MOU साइन होते हैं, ऊपर सुलह की बातें होती हैं, तो कहीं नीचे से कोई अबनाए हुर्मुज़ पे पासदारान इनकलाब कोई ऐसी खिटपिट कर देता है जिसकी वजह से तमाम सिनेरियो फिर चेंज हो जाता है। अब नाए हुर्मुज़ पे कशीदगी की बात अगर देखें, ईरान के अमेरिका के ईरान पे हमले अगर देखें, तो उसके पीछे वजह जो है वो ईरान ही है, और ये चीज वो खुद तस्लीम कर चुका है। मेरे ख्याल से पनामा का जहाज था, वहां उस पे हमले किए ईरान ने, और उसके बाद ईरान ने खुद तस्लीम किया कि एक जहाज था, कार्गो जहाज था, जो कि जहां से हमने बताया था कि इस रास्ते से गुजरो, वो वहां से नहीं गुजर रहा था, तो हमने उस पर हमला कर दिया। अब इस चीज को ऐसे भी हैंडल किया जा सकता था, अगर वो आपके बताए हुए रास्ते से नहीं गुजरा तो आप अपनी एक शिप छोटी भेज दी और उसे बता देंगे यहां से गुजरो भाई, लेकिन उस पे ईरान ने हमले किए। अब दोनों का मुआहदा ये था कि जो अबनाए हुर्मुज़ है इस पे कोई भी जो है वो दखल अंदाजी नहीं होगी, और जो है वो कुछ किसी की भी नाकाबंदी नहीं होगी, जो जहाज होंगे वो जा सकेंगे जहां वो जाना चाहेंगे। तो उसकी खिलाफ वर्जी पहले की ईरान ने उस पर ड्रोन अटैक किए या वैसे उस पर अटैक किया। उसके जवाब में फिर अमेरिका ने ईरान पे हमले किए। उसके जवाब में फिर आगे से ईरान ने जो अड्डे थे अमेरिका के उस पे जाके हमले कर दिए। सेंटकॉम का कहना है जी कि ईरान को सिंगापुर के जहाज पे हमले के बाद मुआहदे की पासदारी का मौका दिया था। इन्होंने एक तो सिंगापुर के जहाज पे हमला किया, दूसरा पनामा के जहाज पे भी हमला किया। उसके जवाब में फिर अमरीकियों ने ईरान पे हमला किया। तो अभी तक देखें तो कंडीशन ऐसी चल रही है, हमले शमले जारी हैं, और अभी तक भी जो खबरें चल रही थी, यानी कि संडे की 3 बजे तक, इतवार वाले दिन 3 बजे तक यही खबरें हैं कि जो हमले हैं वो जारी हैं और जो कशीदगी है वो जारी है अबनाए हुर्मुज़ पे। इन्हीं सब चीजों को मद्देनजर रखते हुए एक और गुजारिश आपसे की थी। मैंने कहा था कि ठीक है, जंग बंदी हो चुकी, बाकी चीजें हो चुकी, पहले भी 15 दिन पहले भी आपको कहा था कि भूल जाएंगे, बिल्कुल अमन शांति अब दुनिया में होगी, कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरफ से चीजें चलती ही रहनी है। और लास्ट सेशन में जो कि बुध वाला सेशन था, उसमें भी कहा था कि आगे 4 छुट्टियां हैं, कुछ कैश और कुछ होल्डिंग पे आ जाए। तो यही वजह थी, इसी वजह से कहा था कि कुछ कैश कुछ होल्डिंग। अगर कल देखें ऐसी खिटपिट चलती रहती है तो कल आप थोड़ा सा प्रेशर देखेंगे इंडेक्स में, और उसी प्रेशर पे बाइंग अपॉर्चुनिटी क्रिएट होगी। और अगर आपके पास कैश नहीं होगी तो आप कैसी अपॉर्चुनिटी को अवेल कर सकते हैं। बहरहाल लास्ट सेशन की अगर बात करें, बुध वाले सेशन की, तो इंडेक्स की ओपनिंग पॉजिटिव ओपनिंग थी 422 पॉइंट के साथ। उसके बाद इंडेक्स ने आपको 2227 पॉइंट के इजाफे के साथ हाई लेवल दिखाया 1,79,919 का। इंडेक्स का लो लेवल 240 पॉइंट के इजाफे के साथ 1,77,931 पे रहा। इंडेक्स की क्लोजिंग 1878 पॉइंट के इजाफे के साथ 1,79,571 पे आई। वॉल्यूम अगर देखें तो वॉल्यूम ठीक थे, 436 मिलियन के वॉल्यूम ट्रेड हुए KSE 100 इंडेक्स में। टॉप एक्टिव स्टॉक में देखें तो के इलेक्ट्रिक में सबसे ज्यादा वॉल्यूम जनरेट हुए, फिर PI, BTL, WTL, पाक इलेक्ट्रॉन, MLC, FBIA, कॉसम, SSGC, टॉमसल, बैंक ऑफ पंजाब। मार्केट समरी देखें तो एडवांस कंपनियां तकरीबन 290 रही, डिक्लाइनर 167 रही, अनचेंज 108 रही। नंबर ऑफ ट्रेड की बात करें तो 4,47,000 वैल्यू रही, 40 अरब और 38 करोड़ की, वॉल्यूम 851 मिलियन के ट्रेड हुए। सेक्टर वाइज पोजीशन देखें तो लास्ट सेशन में कमर्शियल बैंक्स ने सबसे ज्यादा पॉइंट ऐड किए, फिर सीमेंट सेक्टर, ऑयल एंड गैस एक्सपोर्शन कंपनियां, फर्टिलाइजर, टेक्सटाइल, लेदर। नेगेटिव साइड पे देखें तो ऑयल एंड गैस मार्केटिंग कंपनियां रही, रिफाइनरी, रियल एस्टेट, टोबैको, इंश्योरेंस, फूड। यहाँ पे देखें तो तमाम सेक्टरों ने मूव अप देनी थी, इस वो लेवल पे आ चुके थे, उस कगार पे आ चुके थे कि इससे आगे उनकी मूव बनती थी। लेकिन जैसी सिचुएशन नजर आ रही है जंग को लेके, तो अब थोड़ा सा डाउटफुल चीजें हो चुकी हैं। टॉप पॉइंट कंट्रीब्यूटर कंपनियां देखें तो UBL ने सबसे ज्यादा पॉइंट ऐड किए, उसके बाद लक, SRVI, PPL, FFC, MCB रहे। नेगेटिव साइड पे देखें तो ATRL, SNGP, कोलगेट, BAFL, हबको, TPLR रहे। पिछले जुम्मे वाले सेशन में जो एक हेल्दी सी करेक्शन आई थी, मैंने वहां पे इंडिविजुअल्स की आपने देखा था कि बाइंग थी, तो वहां पे भी आपको याद करवाया था कि देखिएगा जहां पे इंडेक्स ठीक होगा इंडिविजुअल्स बेच के निकल जाएंगे। आज देखें लास्ट सेशन देखें, अगर बुध वाला सेशन, तो वहां पे इंडेक्स ठीक था, इंडेक्स ने पॉइंट ऐड किए,
اور وہاں پہ انڈیویجولز ہمارا بیچ کے نکل گیا. بینکس کو دیکھیں تو بینکس نے بھی سیلنگ کی 19 ملین کی, بروکر نے 4.5 ملین کی بائنگ کی, کمپنیز نے 0.91 کی بائنگ کی, فارن کارپوریٹس کی سیلنگ ہے 1.35 ملین کی, انڈیویجولز کی سیلنگ ہے 3.20 ملین کی, انشورنس کمپنیوں نے 0.5 ملین کا سیل کیا, اور سارا جو ہے وہ لگ رہا ہے کہ اٹھایا ہے میوچل فنڈ نے. ویسے جیسے بینکس کی اور میوچل فنڈ کی بائنگ سیلنگ ہے تو اس میں ڈیٹ مارکیٹ میں بھی کچھ نہ کچھ بائنگ سیلنگ ہوگی. میوچل فنڈ کی تقریباً 20 ملین کی آپ بائنگ کہہ سکتے ہیں. اس کے بعد ادر آرگنائزیشن نے بائی کیا 0.62 ملین کا. اوورسیز پاکستانی کی سیلنگ ہے $1 ملین کی. ڈیٹ مارکیٹ کو دیکھیں تو یہاں پہ 19 ملین کا سیل کیا ہے بینکس نے, 17 ملین کا بائی کیا ہے میوچل فنڈ نے, اور 2 ملین کا 2.25 ملین کی بائنگ ہے کمپنیز کی ڈیٹ مارکیٹ میں. بروکر نے 4 ملین کا سیکٹر وائز بائنگ کی ہے. اس میں سے اگر دیکھیں تو 1.78 ملین کی بائنگ ہے آل ادر سیکٹر میں, 1.5 ملین کا کمرشل بینکس کو بائی کیا, 0.5 ملین کا تقریباً بائی کیا فوڈ اینڈ پرسنل کیئر کو, 0.5 ملین کا آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیوں کو, 0.31 کا آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کو, 0.21 کا ٹیکنالوجی سیکٹر کو. انڈیویجولز نے زیادہ سیلنگ کی ہے لیکن بائنگ ہے ان کی کمرشل بینکس میں, فرٹیلائزر میں, آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز میں, پاور جنریشن میں. آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیاں تھوڑی سی پریشر میں ہیں اور اچھا ان کا ڈیسیجن ہے انڈیویجولز کا آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیوں میں بائی کرنے کا. میوچل فنڈ کی ڈیٹ مارکیٹ کے علاوہ اگر دیکھیں تو بائنگ ہے سیمنٹ سیکٹر میں 1 ملین کی, اور اس کے بعد تقریباً 2.25 ملین کی ٹیکسٹائل سیکٹر میں. تھوڑی سی انٹری لی انہوں نے ٹیکنالوجی سیکٹر میں, پاور جنریشن میں, آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن میں, اینڈ فوڈ سیکٹر میں. 22 جون کو ایس جی ایف کے لیول دیے تھے 122 120 کا سپورٹ لیول بتایا تھا, اور ریزسٹنس لیول 127 128 131 کا بتایا تھا. لاسٹ سیشن میں الحمدللہ تینوں پہلے جو ریزسٹنس لیول تھے اس نے اچیو کیے, تو 121 122 سے لے کے 131 تک 10 روپے کا پروفٹ 122 روپے کے سٹاک کے ساتھ. اس کے بعد ایم ایل سی ایف تھا 19 جون کے, اس کے جو لیول تھے وہ دیے تھے, سٹاپ لاس تھا اس کا 100 کا تھا, لیکن جس دن یہ 100 کے آس پاس موو کر رہا تھا اور 100 کے نیچے بھی گیا تھا تو پی ایس او کا اور ایم ایل سی ایف کا جس دن تھوڑا سا پیننگ تھا, اس نے بتایا تھا کہ جو سٹاپ لاس ہے یہ آپ کلوزنگ بیس پہ رکھیں, تو کلوزنگ اس کی پھر 100 سے اوپر ہی آئی تھی, سسٹین کر لیا تھا اس نے 100 کا, اور لاسٹ سیشن میں 107 کا جو ریزسٹنس لیول تھا الحمدللہ اس نے اچیو کیا. ایف سی ای پی ایل کے ایک دفعہ ہمارے جو ریزسٹنس لیول تھے وہ اچیو ہو گئے تھے, دوبارہ یہ 109 112 پہ موو کر رہا تھا. تو میرے خیال سے مجھے نہیں یاد کہ فری والے گروپ میں بتایا تھا یا نہیں بتایا تھا, لیکن پریمیم والے بھائیوں کو بتایا تھا کہ ابھی بھی اٹریکٹیو اور مجھے سب سے زیادہ اچھا لگ رہا ہے ایف سی ای پی ایل, یہ 114 کرے گا انشاءاللہ. اور دوسرا ریزسٹنس لیول جو تھا اس کا 114 کا وہ لاسٹ سیشن میں اس نے اچیو کیا اور 11450 تک بھی گیا. اس کے بعد سیمیٹری کے لیول دیے تھے بدھ والے سیشن میں, لاسٹ سیشن میں ہی اس کے لیول دیے تھے صبح کے ٹائم جب یہ موو کر رہا تھا 10 روپے 95 پیسے پہ. تو بھائیوں کو بتا دیا تھا کہ اپنے جو سپورٹ لیول پہ اور اچھی موو انشاءاللہ یہاں سے دے گا. پہلا جو ریزسٹنس تھا 11 روپے 30 پیسے کا, اس کو اس نے اچیو کیا, لیکن ابھی سیمیٹری کی موو شروع نہیں ہوئی. ویسے اس کو میرے خیال سے 12 تک کی موو دینی چاہیے, جتنا یہ نیچے اس کی ایکومولیشن ہو چکی ہے, جتنا یہ رینج باؤنڈ سا رہ چکا ہے, تو اس کو 12 روپے تو لازمی ٹچ کرنا چاہیے, اچیو کرنا چاہیے 12 کا لیول. لیکن ابھی یہ جو تھوڑا سا کھٹ پٹ لگ گئی ہے ایران کی اور امریکہ کی, اس کو دیکھ کے تھوڑا سا پریشر نہ آ جائے تو الگ بات ہے, لیکن پھر بھی سپورٹ لیول اچھا ہوگا 10 روپے 95 پیسے کا اگین. تو کل دیکھیں گے انشاءاللہ اکارڈنگ ٹو سچویشن کی جنگ کس طرف جاتی ہے, کوئی چیز اپنے سپورٹ لیول پہ ہے یا نہیں ہے, کس نے موو دی کس نے نہیں موو دی. تو جیسے ایس وائی ایم کو سیمیٹری کو دیکھا تھا, ایسے ہی کل اگر کوئی چیز ہوگی تو ضرور انشاءاللہ پریمیم والے گروپ میں شیئر کریں گے. پریمیم گروپ کو جوائن کرنے کے لیے آپ نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. فری گروپ کو جوائن کرنے کے لیے لنک نیچے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے. بیک اپ چینل کے لیے اور مٹیریل انفارمیشن, اس کے ساتھ فائنینشیل ریزلٹ کو ایکسپلور کرنے کے لیے جو چینل ہے اس کا لنک بھی نیچے پیسٹ کر دیا ہے. اللہ ہم سب کا اور اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.